बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सहाफ़ी हज़रात, आज आपको तकलीफ़ देने का मकसद ये था कि हम आपको जो कल बजट पेश किए, पोस्ट बजट ब्रीफिंग आपको दी जाए। कल हमारा बजट जो असम्बली में आया था वो कोई 584 बिलियन का था, जो 84 बिलियन का डेफिसिट है। उसमें हमारी जो प्रोविंशियल पीएसडीपी है वो 172 बिलियन की है, और जो फॉरेन प्रोजेक्ट असिस्टेंस है वो 16 बिलियन की हैं। डेवलपमेंट फेडरल फंडेड प्रोजेक्ट्स जो हैं वो 48 बिलियन हैं, और जो डेवलपमेंट की मद में प्रोविंशियल स्टिकर से जाएंगे वो कोई 337 बिलियन के हैं। अगर थोड़ा बहुत हम अगर पिछले बजट का जायज़ा लें तो वो 465 अरब का था और 87 बिलियन डेफिसिट का उसमें था शुरू में, लेकिन हमने अच्छी फिस्कल मैनेजमेंट और फिस्कल पॉलिसी की वजह से उस डेफिसिट को जो है कवर किया, और कोई 75 बिलियन तकरीबन हमने पीएसडीपी को फंडिंग की। इस साल बजट में जो है हमें कोई 291 अरब 95 अरब जो हैं वो हमें डिविजिबल पूल से मिलेंगे, कुछ हमारे स्टेट ट्रांसफ़र्स हैं, और जीडीएस के बाद में हमें 10 बिलियन मिलेंगे, और 103 अरब का हमने अपना जो है प्रोविंशियल जो हमारी रिसीट्स हैं टारगेट रखा हुआ है। तो इंशाअल्लाह ताला हम अपना टारगेट भी अचीव करेंगे। ये एक इंतहाई अवाम दोस्त बजट पेश किया गया है। इसमें हमने एक तोरो कंसल्टेशन की है, बड़ी तैयारी की है। हमारी जो टीम है, ब्यूरोक्रेसी है, जिसमें हमारे सेक्रेटरी फाइनेंस साहब हैं, हमारे एसिस्ट डेवलपमेंट साहब हैं, वज़ीर आला साहब ने जो है बड़ा काफ़ी इनपुट डाला है इसमें, जितने भी हमारे यहाँ के मुलाजमीन हैं, और हमारे मिनिस्टर्स ने भी अच्छा खासा इनपुट दिया है। कोई 5000 के करीब हम इस बजट में, बल्कि ज़्यादा वैकेंसीज़ हम क्रिएट कर रहे हैं। इसके अलावा हमने मुख्तलिफ़ इनिशिएटिव लिए हैं। जैसे मैं आपको बताऊं कि 2 बिलियन का हमने कुमक के नाम से एक प्रोग्राम शुरू किया है, जो प्योरली माजूरों के लिए होगा। ये प्रोग्राम पाकिस्तान के किसी सूबे में नहीं है। हमने ये ज़रूरत महसूस की कि हमारे डिसेबल्ड जो हैं वो चौराहों में बैठे होते हैं, भीख मांग रहे होते हैं, और हुकूमत की ज़िम्मेदारी है कि उनकी मदद करे। तो उस हवाले से हमने एक कंसल्टेशन की और 2 अरब एंडोमेंट फ़ंड उनके लिए रखा, ताकि हम जितने भी बलूचिस्तान के माजूर हैं उनको हम जो काबिल इलाज हैं उनका हम इलाज कराएं। एक और इनिशिएटिव हमने ली है माइनॉरिटीज़ के हवाले से। आपको पता है हमारी माइनॉरिटीज़ जो हैं वो काफ़ी वल्नरेबल हैं। उनको जो बाकी हमारे मुसलमान भाई हैं उनको ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं माइनॉरिटीज़ की निस्बत। तो उनके इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए 50 करोड़ एंडोमेंट फ़ंड रखे, ताकि हम उनकी मदद कर सकें। 50 करोड़ हमने वुमेन एम्पावरमेंट के लिए रखी हुई है, और वो हमारे ख़वातीन जो बेसहारा हैं, बेवा हैं, और जिनको माशरे में कोई ऐसा इतनी सपोर्ट नहीं है, तो उनके लिए हमने 50 करोड़ रुपए रखे हैं, ताकि उनकी हम मदद कर सकें। हमारे जो बेरोज़गार नौजवान हैं उनके लिए हमने 2 बिलियन रखे हुए हैं, ताकि हम उनकी मदद कर सकें। जो माशरे में टैलेंटेड हैं, उनकी डिग्रियां उनके पास हैं, हुनरमंद हैं, लेकिन उनको कोई माली सपोर्ट नहीं है, तो हुकूमत बलूचिस्तान ने फ़ैसला किया है कि 2 अरब का एंडोमेंट फ़ंड उनके लिए रखे। इसी तरह हमारे
بلکہ آپ کے لیے جو بھی ہم نے اچھا خاصا اس دفعہ رکھا ہے. جتنے بھی ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز ہیں ان سب کے پریس کلبوں کے لیے ہم نے 2-2 ملین رکھے ہوئے ہیں, انکلوڈنگ گوادر اینڈ لسبیلا. ماہی گیری ایک ہمارا اہم سیکٹر ہے اور 770 کی کوسٹ لائن ہمارے پاس ہے. ماہی گیروں کی فلاح و بہبود کے لیے 1 بلین ہم نے انڈومنٹ فنڈ رکھی ہے تاکہ ان کی جو ہے ہم بر وقت مدد کر سکیں, ان کو جو ضرورتیں ہیں ان کو ہم دیکھ سکیں. اس کے علاوہ بلوچستان عوامی انڈومنٹ فنڈ کا آپ کو پتہ ہے کوئی 4 بلین ہم نے انویسٹ کیے تھے. تقریباً 1,500 پیشنٹس ابھی تک ہم علاج کر چکے ہیں جو کرونک پیشنٹس ہیں, جس میں کینسر, ہارٹ اٹیک اور لیور سروسز, اس طرح کے جو مرض ہیں جو عام آدمی افورڈ ہی نہیں کر سکتا. تو گورنمنٹ بلوچستان نے ان کے لیے ایک انڈومنٹ فنڈ رکھا ہے اور تاکہ ان کو ایک مدد کیا جا سکے, اور اس حوالے سے ایک ایکویٹیبل اور ایک فیئر نظام بنایا ہے. اس دفعہ بجٹ اسپیچ میں نہیں, بجٹ اسپیچ یہ ڈیفیسٹ جو ہے ہم نے 84 بلین سے کم کر کے 87 سے کم کر کے نہیں 87 سے ہم نے کم کر کے 34 بلین تک لیا ہے. اس سال کے 84 نا, پچھلے سال کی بات ہے, ختم کر دیا. ٹھیک ہے سر, اوکے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ لوگ تیار ہیں؟ ٹھیک ہے سر. جب آپ ریڈی ہوں بتا دیں. ٹھیک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صحافی حضرات, آج آپ کو تکلیف دینے کا مقصد یہ تھا کہ ہم آپ کو جو کل بجٹ پیش کیے, پوسٹ بجٹ بریفنگ آپ کو دی جائے. کل ہمارا بجٹ جو اسمبلی میں آیا تھا وہ کوئی 584 بلین کا تھا, جو 84 بلین کا ڈیفیسٹ ہے. اس میں ہماری جو پروونشل پی ایس ڈی پی ہے وہ 172 بلین کی ہے, اور جو فارن پروجیکٹ اسسٹنس ہے وہ 16 بلین کی ہیں. ڈیولپمنٹ فیڈرل فنڈڈ پروجیکٹس جو ہیں وہ 48 بلین ہیں, اور جو ڈیولپمنٹ کی مد میں پروونشل اسٹکور سے جائیں گے وہ کوئی 337 بلین کے ہیں. اگر تھوڑا بہت ہم اگر پچھلے بجٹ کا جائزہ لیں تو وہ 465 ارب کا تھا اور 87 بلین ڈیفیسٹ کا اس میں تھا شروع میں, لیکن ہم نے اچھی فسکل مینجمنٹ اور فسکل پالیسی کی وجہ سے اس ڈیفیسٹ کو جو ہے کور کیا, اور کوئی 75 بلین تقریباً ہم نے پی ایس ڈی پی کو فنڈنگ کی. اس سال بجٹ میں جو ہے ہمیں کوئی 291 ارب 95 ارب جو ہیں وہ ہمیں ڈویزیبل پول سے ملیں گے. کچھ ہمارے اسٹیٹ ٹرانسفرز ہیں, اور جی ڈی ایس کے بعد میں ہمیں 10 بلین ملیں گے,
اور 103 ارب کا ہم نے اپنا جو ہے پروونشل جو ہماری ریسیٹس ہیں ٹارگٹ رکھا ہوا ہے. تو انشاءاللہ تعالی ہم اپنا ٹارگٹ بھی اچیو کریں گے. یہ ایک انتہائی عوام دوست بجٹ پیش کیا گیا ہے. اس میں ہم نے ایک تورو کنسلٹیشن کی ہے, بڑی تیاری کی ہے. ہماری جو ٹیم ہے, بیوروکریسی ہے, جس میں ہمارے سیکرٹری فائنانس صاحب ہیں, ہمارے ایس ڈیولپمنٹ صاحب ہیں, وزیر اعلیٰ صاحب نے جو ہے بڑا کافی انپٹ ڈالا ہے اس میں, جتنے بھی ہمارے یہاں کے ملازمین ہیں, اور ہمارے منسٹرز نے بھی اچھا خاصا انپٹ دیا ہے. کوئی 5000 کے قریب ہم اس بجٹ میں بلکہ زیادہ ویکنسیز ہم کریٹ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ہم نے مختلف انیشیٹو لیے ہیں. جیسے میں آپ کو بتاؤں کہ 2 بلین کا ہم نے کمک کے نام سے ایک پروگرام شروع کیا ہے, جو پیورلی معذوروں کے لیے ہوگا. یہ پروگرام پاکستان کے کسی صوبے میں نہیں ہے. ہم نے یہ ضرورت محسوس کی کہ ہمارے ڈسیبلڈ جو ہیں وہ چوراہوں میں بیٹھے ہوتے ہیں, بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں, اور حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ان کی مدد کرے. تو اس حوالے سے ہم نے ایک کنسلٹیشن کی اور 2 ارب انڈومنٹ فنڈ ان کے لیے رکھا.